डाकते रहें कोई बात नहीं, तो मैं दूसरे की इज्जत से खेलते रहें कोई बात नहीं, दूसरे का माल खाते रहें कोई बात नहीं, दूसरे का हक खाते रहें कोई बात नहीं, दूसरे का हक पे डाके डालते रहें कोई बात नहीं। पैगंबर कायनात ने फरमाया अगर कोई बंदा किसी की 5 पाई गसब करता है, डाका डालता है, खा जाता है, देने का नाम नहीं लेता, देने की नीयत नहीं करता, हजम करने का प्रोग्राम बनाता है, फरमाया कयामत के दिन 5 पैसे के बदले में 700 ऐसी नेकियां जो अल्लाह के दरबार में मंजूर होगी 5 पैसे के बदले में देनी पड़ जाएगी। आए हो तो कुछ पल्ले डाल के ले जाओ, कुछ चीजें पल्ले बांध के ले जाओ, काम आए। मिलाद की तकरीरें रोज होती रहती हैं, हजारों मौलवियों से सुनते रहते हो, किताबें पढ़ते रहते हो, तारीख को पढ़ते हो, रेडियो और टीवी में सुनते रहते हो, कोई चीज को पल्ले भी बांध के ले जाओ कि रहमत कायनात ने फरमाया अगर कोई किसी के 5 पाई जुल्मन गसब करता है, डाका डालता है, देने का प्रोग्राम नहीं बनाता, हजम करने के प्रोग्राम बनाता है, कयामत के दिन 500 नेकियां जो अल्लाह के दरबार में मंजूर होंगी, जो अल्लाह के दरबार में मकबूल होंगी, इसको देनी पड़ जाएंगी। और अगर इसके नाम अमाल में 700 नेकियां नहीं होंगी, जिसके 5 पैसे खाए थे उसके गुनाह खुदा इसके सर पे हम हजारों टिकार मार जाते, लाखों हजम कर जाते और दुआ क्या करते हैं, अल्लाह करे लेने वाला मर जाए, शाला मर जाए, के आके ने शाला, हाँ शाला मर जाए, मगलों ले जाए, जान छुट जाए, ये नहीं सोचता आगे देने पड़े, ये नहीं सोचता कि आगे देने। हाँ साथ साथ हदीस बतला दूं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया देने की नीयत रखता है, देने का प्रोग्राम रखता है, देने का इरादा रखता है, लेकिन हाथ तंग है, मेहनत बड़ी करता है, मजदूरी बड़ी करता है, कल नहीं दे पाया, इसी हालत में मर जाता है। फरमाया रब ये कहता है अगर इसकी देने की नीयत थी, इसके देने का इरादा था, देने का प्रोग्राम था, लेकिन अजल आ गई, मौत आ गई, कयामत का दिन इसके लिए आ गया, घर वालों को रुलाने का दिन आ गया, रब कायनात फरमाते हैं मेरा हबीब अपनी उम्मत को बता दे इसकी नीयतों का फल इसको दे दूंगा, और जिसका इसने देना है कयामत के दिन मैं अपनी रहमत से उसको दे दूंगा, मैं अपनी रहमत से उसको दे दूंगा। और अगर हजम करके आएगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मैयत लाई जाती है, या रसूलुल्लाह जनाजा पढ़ाइए, अल्लाह के रसूल जनाजा पढ़ाने से पहले पूछते हैं इसने किसी का कुछ देना है, कहा गया या रसूलुल्लाह देना है, फरमाया तुम जनाजा पढ़ लो, मैं नहीं पढ़ता, फरमाया मैं जनाजा नहीं पढ़ता, तुम पढ़ लो। आज कोई चौधरी मर जाता है, MP MNA मर जाता है, चेयरमैन मर जाता है, कोई काउंसलर मर जाता है, मौलवी पहले आके खड़ा होता है, वो जानता भी है इसने हजारों के खाए हैं, जानता भी है इसने यतीमों का हक खाया है, जानता भी है बेवाओं का हक खाया है, जानता भी है कि ज़कात का पैसा खा गया है, जानता भी है कि गलियों का पैसा खा गया है, जानता भी है कि नलकों का पैसा खा गया है, जानता भी है कि ये गटर के पैसे भी बेईमान हजम कर गया है, जानता है कि ये स्कूल की छतों के पैसे भी खा गया है, जानता है ये स्कूल के पंखों के पैसे भी खा गया है, लेकिन फिर भी मौलवी आगे आता है, इसलिए कि उसको पता है 4 पैसे ज्यादा मिलेंगे, इसलिए कि उसको पता है 4 पैसे, इसलिए कि गरीब का जनाजा होगा तो 5.25 रुपए, और अगर अमीर का जनाजा होगा तो 100 रुपया तो मिल ही जाते हैं। आजकल हमने ये मजहब बना रखा, आजकल हमने ये दीन बना रखा, और रहमत कायनात क्या फरमाते हैं, ओ नमाजियों, ओ हाजियों, मेहराबों के निशान तुम्हारी पेशानियों पे बने हुए हैं, लंबे लंबे सजदे करते हो, पगड़ियां बांधते हो, दाढ़ियां रखते हो, तहज्जुद पढ़ते हो, तुम्हारे लिए ये बात करता हूं, और उन मौलवियों से भी बात करता हूं, अपने आप को भी उसमें रखता हूं कि अगर किसी का हक दबा लिया, देने का इरादा नहीं किया, देने की नीयतें नहीं की, तो कयामत के दिन एक 5 पैसे के बदले में कितनी नेकियां, अब हमारे पल्ले में होंगी कितनियां, होंगी कितनियां, कभी इससे भी सोचा है? रात को जो सोचने लगते हो पहले सोचा करो आज मैंने नेकियां कितनी की हैं, गुनाह कितने। पहले दिन जो सोचोगे ना तो मालूम हुआ गुनाह तो मैंने 1000 किए, नेकी आधी की, नेकी आधी की। दूसरे दिन सोचोगे तो इंशाल्लाह 1 नेकी हो जाएगी, ये मैं दावे से कह रहा हूं।
اس لیے کہ سنت رسول یہ ہے، فرمان پیغمبر یہ ہے، اصول پیغمبر یہ ہے، قانون پیغمبر یہ ہے، قانون تقدیر یہ ہے کہ جو بندہ سوچتا ہے، رب سے ڈرتا ہے، خدا اس کو توفیق دے۔ دوسرا دن آئے گا نیکی ایک ہو جائے گی، گناہ 99 ہو جائیں گے۔ تیسرا دن آئے گا نیکیاں 2 ہو جائیں گی، گناہ 98 ہو جائیں گے۔ اور دعوے سے کہتا ہوں ایک دن وہ آئے گا، آپ اپنا محاسبہ کرنا شروع کر دیں، آپ اپنا کنٹرول کرنا شروع کر دیں، آپ اپنی نیکیوں اور برائیوں کا امتیاز اور فرق کرنا محسوس کر دیں۔ دعوے سے کہتا ہوں ایک دن ایسا آئے گا نیکیاں 100 ہوں گی، گناہ آدھا ہوگا کہ نہیں؟ بولو نا، آئندہ سے سوچو گے؟ بولو تو صحیح، سوچو گے؟ ایک ہفتے کے دن، ایک بدھ کے دن نہیں سوچنا جس دن گھوڑوں کی دوڑ ہوتی، باقی دن سوچ اللہ اپنے حبیب کی اس امت کو عقل دے، اللہ اپنے حبیب کی امت کو دین کی سمجھ دے، اللہ اپنے حبیب کی اس امت کو اپنے حبیب کے فرمان پہ سمجھنے کی توفیق دے کہ تیرے نبی کی ایک ایک بات حکمت سے بھری ہوئی ہے۔ دروازہ کھٹک رہا دیکھیے بھائی، تیرے حبیب کی ایک ایک بات حکمتوں سے بھری ہوئی ہے، تیرے حبیب کی ایک ایک بات انسانوں کی عقلوں سے بھی حاوی ہے، انسانوں کا عقل بھی تیرے حبیب کی بات کو کنٹرول نہیں کر سکتا۔ اللہ اپنے حبیب کی اس امت کو عقل سلیم دے۔ حلیمہ کے گھر میں پیغمبر 4 سال گزارتے، کتنے سال؟ 4 سال۔ میں نے وہ علاقہ دیکھا، خدا آپ کو بھی دکھا۔ قبیلہ بنو سعد کی آبادی وادی طیب کے قریب ہے، مکے سے تقریباً 65 میل کا فاصلہ۔ کتنا؟ 65 میل کا فاصلہ۔ ممبر پہ کھڑا ہوں، قرآن میرے سامنے ہے۔ وہ علاقہ جو دیکھا ہے، آج تک بڑی بڑی خوبصورت دنیا دیکھی ہے، باغات دیکھے ہیں، چمنستان دیکھے ہیں، سرسبزہ دیکھا ہے، سماج اور مری بھی دیکھا ہے، یورپ کی آبادیاں بھی دیکھی ہیں، پاکستان اور ہندوستان کی آبادیاں بھی دیکھی ہیں، ہانگ کانگ کا سرسبزہ بھی دیکھا ہے، ہانگ کانگ کی خوبصورتی بھی دیکھی ہے، سنگاپور کی خوبصورتی بھی دیکھی ہے، دنیا کا آدھا حصہ گھوم کے آیا ہوں، خوبصورتیاں دیکھ چکا ہوں۔ دعوے سے کہتا ہوں جتنی خوبصورت وہ جگہ جہاں حلیمہ کا گھر تھا، کائنات میں آج تک نہیں دیکھی، کائنات میں آج تک نہیں دیکھی۔ کہہ دو نا صدقہ ہے محمد کی نیم کا کہ اللہ پاک نے اس علاقے کو محمد مصطفیٰ کے قدموں کے صدقے میں اتنا خوبصورت بنا دیا۔ آپ سے ایمان سے پوچھتا ہوں جنہوں نے مدینہ دیکھا ہے، مدینے میں سرسبزہ نہیں، مدینے میں باغات نہیں، مدینے میں گل و گلزار نہیں، مدینے میں ندی نالے نہیں، مدینے میں نہریں نہیں، مدینے میں دریا کا کنارہ نہیں، مدینے میں سمندر کا کنارہ نہیں، مدینے میں پہاڑ ہیں تو سرخ ہیں، مدینے میں پہاڑ ہیں تو خشک ہیں، مدینے میں گل و گلزار نہیں، لیکن آپ کے ایمان کے دروازے پر کنڈی ہلا کر آپ سے پوچھتا ہوں آج تک آپ کی نگاہوں نے مدینے سے خوبصورت بھی کوئی منظر دیکھا ہے؟ نہیں، بولو نا، کوئی دیکھا ہے؟ نہیں دیکھا۔ تیرا مری مدینے سے خوبصورت ہے، گل و گلزار کے لحاظ سے، تیرا سوات خوبصورت ہے، تیرا بحرین خوبصورت ہے، تیرا پٹن شام خوبصورت ہے، تیری گلگت خوبصورت ہے، تیری پنجاب کی سرسبزہ خوبصورت ہے، تیرے ہاں پہاڑ خوبصورت ہیں، ساری خوبصورتیاں دیکھ کے مدینے میں جا، لیکن قسم خدا کی کہتا ہوں مدینے کی ایک گلی کے تنکے پر ساری دنیا کی خوبصورتیوں کو تو قربان کر دے گا۔ سب کہہ دو نا یہ صدقہ ہے محمد کی دین کا کہ اللہ پاک نے مدینے میں خوبصورتی ایسی بھر دی ہے، ایسی بھر دی ہے۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں مدینہ منورہ میں اگر کملی